नाजरीन, हक न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं सबाहत कुरैशी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा है, बच्चे हमारे इतनी डिग्रीज करके निकल रहे हैं, लेकिन आखिर रोज़गार क्यों नहीं मिल रहा? उसकी वजह क्या है? क्या ये वजह है कि बच्चे अनअवेयर्ड हैं कि कौन से नए ऑप्शन हैं जिनको आपने यूज़ करना है और आप उनको यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, या कोई और वजह है? जिस तरह से हम बात करते हैं, इंडस्ट्री नहीं चल रही है, हमारी इकॉनमी जो है वो बड़ी ख़राब चल रही है, और बहुत सारे इशूज़ हैं। तो इन्हीं पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ बाजोड़ से मौजूद हैं समी खान। आइए उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मैम। थैंक यू सो मच कि आपने हमें टाइम दिया। शुक्रिया। और सबसे पहले थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दीजिए कि आप बाजोड़ से यहाँ पे आए हैं, किस ख्वाब के साथ आए थे, कहाँ से शुरू किया और किस तरह से चीज़ें अभी चल रही हैं? सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप लोग का और आप लोग का पूरा टीम का, हक न्यूज़ चैनल का, कि आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया और आप लोगों ने टाइम दे दिया। मेरा नाम समी खान है। बेसिकली ताल्लुक़ पाकिस्तान की खूबसूरत इलाका, मेहमान नवाज़ों का इलाका, डिस्ट्रिक्ट बाजौड़ से हैं। तो बस हर इंसान जब डिग्री कंप्लीट करने के बाद, स्टडी कंप्लीट करने के बाद, हर इंसान का ज़िंदगी में विश होते हैं, ड्रीम होते हैं, गोल होते हैं। तो उस ड्रीम गोल को अचीव करने के लिए इंसान भाग दौड़ की तलाश में होते हैं, कोई ना कोई प्लेटफॉर्म की तलाश में होते हैं। तो मैंने भी ज़िंदगी में भाग दौड़ स्ट्रगल स्टार्ट किया और अल्लाह ताला ने एक प्लेटफॉर्म दे दिया नेटवर्क मार्केटिंग की सूरत में। उसको ज्वाइन किया और ज्वाइन करने के बाद 5-6 साल से उसी नेटवर्क मार्केटिंग का हिस्सा हूँ, उसी के अंदर काम करता हूँ। सही। तो ये बताइएगा कि नेटवर्क मार्केटिंग है क्या? क्योंकि हमने डिजिटल मार्केटिंग सुना, ई कॉमर्स सुना, बट नेटवर्क मार्केटिंग एक नया नाम है, तो इसको ज़रा तो इसकी तारीफ बता दीजिए कि ये क्या है बेसिकली। असल में मैम, नेटवर्क मार्केटिंग ये सिर्फ पाकिस्तान के नहीं बल्कि दुनिया का तकरीबन 200 प्लस ममालिक में ये बिज़नेस हो रहे हैं। और ये नेटवर्क मार्केटिंग ये दुनिया का दूसरा बड़ा इंडस्ट्री है। माहिरीन ने इस पर रिसर्च किए हैं, तकरीबन 5-6 साल रिसर्च किए हैं। दुनिया में जो सबसे पहले नंबर पे जो दुनिया का सबसे बड़ा बिज़नेस है ओवरऑल अगर आप देखें तो पेट्रोलियम इंडस्ट्री। पेट्रोलियम इंडस्ट्री के बारे में माहिरीन कहते हैं कि दुनिया का पहले नंबर पे बहुत बड़ा बिज़नेस है, जो इंसान की ज़िंदगी में और किसी मुल्क की मईशत में एक बहुत बड़ा किरदार अदा करते हैं। दुनिया का टॉप लेवल का बिज़नेस है। और दूसरा जो दुनिया में बड़ा बिज़नेस है नेटवर्क मार्केटिंग। तो माहिरीन भी नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में कहते हैं ये पाकिस्तान का नहीं, एशिया का नहीं, बल्कि दुनिया का दूसरा बड़ा इंडस्ट्री है। पाकिस्तान में इस इंडस्ट्री के साथ तकरीबन 20 लाख प्लस लोग वाबस्ता हैं जो इसके साथ काम करते हैं। और तकरीबन ये नेटवर्क मार्केटिंग के जितने भी कंपनियां पाकिस्तान में काम कर रही है, तकरीबन सन 2002 से पाकिस्तान में काम स्टार्ट किए हैं। बल्कि दुनिया में तो पिछले तकरीबन समझे कि 50-60 साल से ये बिज़नेस हो रहे हैं। और तीसरा जो बड़ा बिज़नेस है दुनिया में, शोबिज़ इंडस्ट्री के बारे में। और शोबिज़ इंडस्ट्री भी दुनिया के टॉप लेवल का बिज़नेस है, जो एक मुल्क के इकानमी में भी बहुत बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। और कोई भी बंदा अगर उस फील्ड का हिस्सा बन जाए तो 5-6 साल के बाद ज़िंदगी का अपना ड्रीम, अपने गोल, अपना टारगेट अचीव कर सकते हैं। और चौथे नंबर पे जो बड़ा बिज़नेस है आईटी इंडस्ट्री। ये भी दुनिया का एक चौथा बड़ा बिज़नेस है। मतलब इसके बारे में कहा जाता है माहिरीन कि अगर कोई आम सा बंदा भी इस 4 बिज़नेस का हिस्सा बन जाए तो एक आम सा बंदा भी ज़िंदगी में बहुत कम टाइम में, बहुत शार्ट टाइम में ज़िंदगी के सारे ड्रीम, सारे गोल, सारे टारगेट अचीव कर सकते हैं। तो नेटवर्क मार्केटिंग ये दुनिया का दूसरा बड़ा इंडस्ट्री है। इसमें एक आम से बंदे को चांस दिया जाते हैं, मौका दिया जाते हैं। वही बंदा जिसके पास स्किल मौजूद है, जिसके पास डिग्री है, जिसके पास काबिलियत है, लेकिन उस बेचारे के पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, कोई मौका नहीं है, पर इसके उसको जॉब मिलते नहीं है, और बिज़नेस के लिए उसके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। तो नेटवर्क मार्केटिंग फ्री ऑफ कॉस्ट उसको एक रोड मैप देते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट उसको एक चांस देते हैं। और जस्ट उसमें अपना स्किल को यूटिलाइज़ करके, अपने काबिलियत को यूटिलाइज़ करके एक आम सा बंदा भी उसका हिस्सा बन जाए तो 5-6 साल के बाद अपनी ज़िंदगी का कामयाब बना सकते हैं, अपना ड्रीम, अपने तो गोल, टारगेट आपने जब अचीव कर नेटवर्क सकते हैं। मार्केटिंग को ज्वाइन किया, आप कह रहे हैं कि आपको कई साल हो गए हैं इस इंडस्ट्री के साथ, तो आप किस गोल के साथ, किस ख्वाब के साथ वहाँ गए थे, और क्या आप समझते हैं कि आपने अपना वो गोल अचीव कर लिया? अब देखा ना, हर इंसान की ज़िंदगी में बेसिक ख्वाब लाजमी होते हैं। सबसे पहले हर जवान का ख्वाब होते हैं कि मेरे पास अपना ज़ाती घर होना चाहिए, ज़ाती गाड़ी होना चाहिए, मैं इंटरनेशनल टूर करूँ, दुनिया को देखो, मेरे पास टाइम फ्रीडम होना चाहिए, आज़ादी होना चाहिए। हर बंदे इसी चीज़ के लिए मकसद मेहनत करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, कोशिश करते हैं। तो मैंने भी तकरीबन 2014 में नेटवर्क मार्केटिंग का हिस्सा बन गया, इसको ज्वाइन किया। और जो बेसिक जो ड्रीम होते हैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 4-5 साल मेहनत करने के बाद अल्लाह ताला ने कामयाब कर दिया। मतलब इस सिस्टम से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इतना पैसा कमाया कि अपने ज़ाती कारोबारी बनाया, अपना ज़ाती कंपनियाँ बनाया। और आजकल एक टाइम फ्रीडम भी है, टाइम का आज़ादी भी है, और पैसे की भी आज़ादी है। उससे हटकर नेटवर्क मार्केटिंग का असल कमाल ये है कि बंदा
4-5 साल अगर बंदा मेहनत करे तो सिर्फ खुद ज़ाती नहीं बल्कि आपकी वजह से बहुत हज़ारों लोग, बहुत लाखों लोग ऐसे जो काबिलियत उसके अंदर होते हैं, स्किल होते हैं, लेकिन उस बेचारे के पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं होते हैं, उसको गाइड करने का कोई ज़रिया नहीं होते हैं। तो एक इंसान के 4-5 साल मेहनत करने की वजह से बहुत ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिल जाते हैं। नहीं, अब जैसे आपने नेटवर्क मार्केटिंग की बात की है, बेसिकली ये इंडस्ट्री है क्या? जैसे हमें पता है शोबिस क्या है, आईटी क्या है, पेट्रोलियम क्या है, आपने 4 बड़ी इंडस्ट्रीज़ का नाम लिया है, 3 के तो बारे में हम सब बहुत बखूबी जानते हैं, रह गई पीछे एक इंडस्ट्री जिसके लिए हमने आज आपको बुलाया हुआ है। तो नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में थोड़ा सा बताएं कि नेटवर्क मार्केटिंग में क्या अपॉर्चुनिटीज़ वो दे रही है हमारे नौजवानों को, और कौन से स्किल सेट्स को, कौन से डिग्री वाले बच्चों को एंटरटेन किया जा रहा है उसमें? असल में नेटवर्क मार्केटिंग बेसिक करते क्या है कि देख, हर कारोबार को करने के लिए सबसे पहले बंदे के पास इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, दूसरी चीज़ एक्सपीरियंस होना चाहिए, तीसरा मतलब आपके पास काबिलियत होना चाहिए, स्किल होना चाहिए। अब नेटवर्क मार्केटिंग करते क्या है, जो बेसिक मसला होते हैं किसी बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए, इन्वेस्टमेंट। ये कंपनी किसी एक मालिक उसने प्रॉपर एक सिस्टम बनाए होते हैं, वो प्रॉपर पूरी दुनिया में आपको क्या करते हैं कि सप्लाई प्रोवाइड करते हैं, प्रॉपर उसने इन्वेस्टमेंट किए होते हैं। तो मेरे और आप जैसा लोग, एक्टिव लोग, जवान लोग, काबिल लोग, जिसका कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रांग होते हैं, जिस लोगों ने ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना होते हैं, उसी सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं। मतलब चलता हुआ कारोबार होते हैं, जस्ट वो चलता हुआ कारोबार का हिस्सा बन जाते हैं। और बनने के बाद अपने स्किल के ज़रिए, अपने काबिलियत के ज़रिए 4-5 साल के अंदर अपने ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करते हैं, अपनी काबिलियत वहाँ पे शो करते हैं। दूसरा, जो किसी भी काम को स्टार्ट करने के लिए तजर्बे की ज़रूरत होती है, तो नेटवर्क मार्केटिंग में ज़्यादातर जो एजुकेशन दिया जाते हैं, बिज़नेस एजुकेशन दिया जाते हैं, जो हमारे पाकिस्तान में इसका रुझान बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि हमारे कॉलेज यूनिवर्सिटी में जो ज़्यादातर लोग तैयार किए जाते हैं तो जॉब माइंड के लोग तैयार किए जाते हैं, उसको जॉब एजुकेशन दिए जाते हैं। अब उस बेचारे के पास जब निकल जाते हैं डिग्री कंप्लीट करने के बाद, तो पाकिस्तान में तो आपको पता है कि जॉब की अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा कम है। अगर उस इंसान ने बिज़नेस में भी कदम रखने हैं तो उस बेचारे के पास एक्सपीरियंस नहीं होते हैं, तो एक्सपीरियंस के बगैर अगर वो रिस्क लेते हैं तो एक बहुत बड़ा नुकसान उठाते हैं। अब नेटवर्क मार्केटिंग करते क्या है कि आपके पास कोई बड़े से बड़ी डिग्री है, आपके पास बिज़नेस का एक्सपीरियंस नहीं है, काबिलियत नहीं है, आपको एजुकेशन दिया जाते हैं, बिज़नेस एजुकेशन दिया जाते हैं कि आप भी उसी एजुकेशन पे अमल करके और 4-5 साल के अंदर आप भी ज़िंदगी में कामयाबियाँ मुझे कोई ऐसे आप एग्जांपल्स दे दीजिए जिन बिजनेस, जो चलते हुए बिजनेसेस हैं नेटवर्क मार्केटिंग में, और उनमें आप लोगों ने, क्योंकि आप इतने अरसे से इस बिज़नेस के साथ हैं, तो उसमें आपने उन बच्चों को फैसिलिटेट किया और वो आज किसी मकाम पे। पाकिस्तान में तो एग्जांपल बहुत ज़्यादा हम दे सकते हैं, तकरीबन समझो कि लाखों की तादाद में। कौन कौन से ऐसे बिजनेसेस हैं, मतलब आप कोई एग्जांपल दे दें। फॉर एग्जांपल अगर किसी का कोई कपड़े का बिज़नेस है, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, तो आपने क्या नेटवर्क मार्केटिंग उस कपड़े के बिज़नेस वाले के लिए कोई मतलब फ़ायदेमंद है? वो वहाँ पे अगर उसको कोई शॉपकीपर्स चाहिए, उसको कोई ऐसे लोग चाहिए, मार्केटिंग के बंदे चाहिए, उसके डिज़ाइंस को वो भेजें, तो क्या नेटवर्क मार्केटिंग का कोई रोल है इसमें? नेटवर्क मार्केटिंग जितने भी कंपनियाँ होते हैं उसका ज़ाती अपना ख़ुद प्रोडक्ट्स होते हैं, वो किसी से प्रोडक्ट्स नहीं लेते हैं। लेकिन परस कर अगर कोई बंदा कहता है कि ठीक है मैंने इस लोग को यूज़ करने, क्योंकि ज़ाहिर बात नेटवर्क मार्केटिंग में जिस लोगों ने काम किए हैं तो उसको ऑलरेडी पता होते हैं कि कम्युनिकेशन। ज़ाती प्रोडक्ट से क्या मुराद है? फॉर एग्जांपल देखें, प्रोडक्ट्स की भी तो इकसाम है ना। आपके पास कपड़े का प्रोडक्ट है, आपके पास मेडिसिन है, आपके पास कॉस्मेटिक्स है, आपके पास कोई और इस तरह की चीज़ें हैं। तो आप प्रोडक्ट्स में क्या लेते हैं? आईटी के प्रोडक्ट्स हैं। किसी बंदे ने अगर फॉर एग्जांपल उसके पास उसकी ब्लूटूथ की कंपनी है, फॉर एग्जांपल वो ब्लूटूथ बना रहा है, तो एक नेटवर्क मार्केटिंग क्या उसकी कोई हेल्प कर सकता है? अब मैं बताता हूँ, नेटवर्क मार्केटिंग में हर किस्म के प्रोडक्ट्स होते हैं। पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में 18,000 कंपनियाँ हैं। नेटवर्क मार्केटिंग एक इंडस्ट्री का नाम है, इसके अंदर टोटल तकरीबन 18,000 कंपनियाँ हैं। तो कई कंपनियाँ क्या करते हैं, हेल्थ के ऊपर काम करते हैं, कई कंपनियाँ फूड सप्लीमेंट क्या करते हैं कि पूरी दुनिया में उसका मेन टारगेट होता है कि पूरा दुनिया तक फैल जाए, और कई कंपनियाँ जो है क्या उसका पूरा फोकस होते हैं कॉस्मेटिक के प्रोडक्ट्स होते हैं। तो हर कंपनी का अपना अलग अलग प्रोडक्ट्स होते हैं। सही है। तो जो भी नया बच्चे को आप कैसे उसमें उसको आप ट्रेन करेंगे कि भाई आपने किस कंपनी को नंबर 1 चूज़ करना है? फॉर एग्जांपल मेरा अगर हेल्थ का इंटरेस्ट है, किसी और कॉस्मेटिक्स का होगा, लेकिन उसको ये पता ही नहीं है कि क्या मैं इस काबिल हूँ कि मैं कॉस्मेटिक या हेल्थ इंडस्ट्री में काम कर सकता हूँ या नहीं। तो उसमें एक नेटवर्क मार्केटिंग के ट्रेनर का या एक मोटिवेशनल स्पीकर का क्या रोल है? उसमें ये होता है कि देखना हर कंपनी का अपना अलग अलग प्रोडक्ट्स होते हैं। अब जो बंदा फ़र्ज़ करे आप एक कपड़े के कोई ऐसे कंपनी जो नेटवर्क मार्केटिंग का काम करते हैं, लेकिन उसका बेसिक पर्पज़ होता है कि हेल्थ को प्रमोट करना होता है ना, तो ज़ाहिर बात है आप अगर उधर रुझान करते हैं तो जब भी आपको ट्रेनिंग देते हैं बिज़नेस के साथ साथ आपको हेल्थ के हवाले से अवेयरनेस देते हैं, ताकि जो अब प्रोडक्ट्स ने देखा अगर आपने किसी बंदे को डील करने हैं, उसको गाइड करने हैं किसी भी प्रोडक्ट के हवाले से, तो ज़ाहिर बात है सबसे पहले उस इदारे के हवाले से,
اس کے لیگل اسٹیٹس کے حوالے سے اور ساتھ ساتھ اس کے پراپر پروڈکٹ کے حوالے سے کہ یہ واقعی انسانیت کے لیے کتنا اہم کردار ادا کرتے ہیں. فار انسانیت کے لیے ایگزامپل اگر کوئی پروڈکٹ ہے ویٹ لاس کے لیے, ایک بڑا نیٹ ورک مارکیٹنگ میں تو یہ چیز بہت کامن ہے. اگر کوئی بھی ڈاکٹر ہے, کوئی بھی ڈائٹیشین ہے, اس نے جو ہے وہ کوئی ویٹ لاس کا اس نے پروڈکٹ یا کوئی اس طرح کی کوئی ڈیل بنائی ہوئی ہے. اب نیٹ ورک مارکیٹنگ میں ایک BS کا بچہ ہے, MS کا بچہ ہے, ایک FSC فار ایگزامپل بچہ آتا ہے اور اس کو آپ مارکیٹنگ سکھانا چاہ رہے ہیں, تو آپ اس کو کس طرح سے لے کے چلیں گے؟ اب دیکھ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جب سے دنیا آباد ہو چکی ہے تو ماں کے گود سے اگر قبر تک علم لازمی حاصل ہونا چاہیے. مطلب یہ علم کا کسی ادارے کے ساتھ یا کسی ڈگری کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. پر کہ کام سے بندہ بھی آتے ہیں. میں ایک سمپل مثال لیتا ہوں. میں پرس کے باجوڑ کا بندہ تھا, لیکن جب پنڈی اسلام آباد میں ٹائم گزارا تو پنڈی اسلام آباد کا سارے ماحول کا اندازہ مجھے ہو گیا. تو جب ایک بندہ اس فیلڈ کا, اس سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں, اس ماحول میں ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, تو آٹومیٹکلی مہینے 2 مہینے گزرنے کے بعد آٹومیٹکلی اس پروڈکٹ کے حوالے سے بھی جان پڑتال کرتے ہیں, اس ادارے کے حوالے سے بھی پراپر اس کے پاس انفارمیشن آتے ہیں, تو آٹومیٹکلی اس کے لیے کام کیا ہو جاتے ہیں, آسان ہو جاتے ہیں. پھر کہا جاتا ہے کہ ہر مشکل کام اگر انسان سیکھ کے کرے تو انسان کے لیے کیا بن جاتے ہیں, آسان بن جاتے ہیں. لیکن اگر ہر آسان کام لیکن انسان بغیر سیکھ کے کرے تو انسان کے لیے کیا بن جاتے ہیں, مشکل بن جاتے ہیں. ایک بندہ جس لیول کے بھی, جس فیلڈ کے بھی ہے, لیکن جب وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں آتے ہیں تو ظاہر بات ہے ہم نے جب اس کو علم دینا ہے, جب اس کو نالج دینا ہے, سکھانا ہے, تو ٹوٹل بزنس کے حوالے سے, خاص کر نیٹ ورک مارکیٹنگ اور اس کے پراپر پروڈکٹ کے حوالے سے ہم نے اس کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے. تو ظاہر بات ہے اس بندے کے لیے کام بہت بڑا ایزی ہو جاتا ہے. آپ جیسے خود ایک آپ نے کہا کہ آپ ایک کمپنی چلا رہے ہیں نیٹ ورک مارکیٹنگ کی, تو بیسیکلی آپ لوگ اس میں کیا کام کر رہے ہیں, کون سے پروڈکٹس کو ڈیل کر رہے ہیں, اور جیسے بچے آتے ہیں تو آپ ان کو کیسے ٹریننگ دیتے ہیں؟ اب دیکھا نا, میرے جو ذاتی کمپنی ہے, سب سے پہلے تو میں نے نیٹ ورک مارکیٹنگ میں پچھلے تقریباً 4-5 سال سے کام کر رہا ہوں. لیکن یہ تو شکر الحمدللہ کہ 4-5 سال کے اندر اس نیٹ ورک مارکیٹنگ سے اتنا کچھ سیکھ لیا, اتنا بڑا مائنڈ بن گیا کہ اپنا میرے ذاتی ایک سیکیورٹی کمپنی ہے اور ایک روزگار کمپنی کے نام سے میرا ذاتی کمپنی ہے جو پراپر میرے نام پہ رجسٹر ہے. تو میں نے اس سسٹم سے پیسہ کما کے اپنی کمپنیاں بنا دی. اور ظاہر بات ہے سیکیورٹی کمپنی آپ نے کہا کہ آپ نے بنائی, تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ جیسے سیکیورٹی گارڈز آپ دیتے ہیں یا سیکیورٹی کے جو ڈیوائسز ہیں وہ کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ نہیں, سیکیورٹی گارڈ ہم پرووائڈ کرتے ہیں. خاص کر جو کیا ہوتے ہیں کہ یہ جو MNAs MPS لیول لوگ ہوتے ہیں, سیاسی لیول لوگ ہوتے ہیں, اس کو جو گن مین چاہیے ہوتے ہیں پروٹیکشن کے لیے. اور پھر مختلف جو بینکس ہوتے ہیں, ہوٹلز ہوتے ہیں, یا جو بڑے بڑے برانڈ ہوتے ہیں, جی ہاسپٹل ہوتے ہیں, اس کو, تو یہ پورا پاکستان میں ہم گارڈ پرووائڈ کرتے ہیں. یہ میرا ذاتی کمپنی ہے. پھر اس سے ہٹ کر جو آپ نے ذکر کیا روزگار کمپنی, یہ بھی میرے ذاتی کمپنی ہے. اس میں آپ کیا کرتے ہیں؟ جی میں بتاتا ہوں. اس میں جسٹ ہم پرائیویٹ سیکٹر پہ سروس پرووائڈ کرتے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر پہ ہم جاب پرووائڈ کرتے ہیں. ایک تو فرض کرے ایک بندے کو اگر سرکاری جاب چاہیے ہوتی ہے تو وہ ظاہر بات ہے اس کا متعلقہ ادارے کے پاس جاتے ہیں, وہاں پہ CV جمع کرتے ہیں, انٹرویو دیتے ہیں. تو ہم نے پرائیویٹ سیکٹر پہ ایک آئیڈیا ہے, یہ تقریباً سمجھے کہ 3-4 سال پہلے میں نے خود ذاتی بنایا ہے. پرائیویٹ سیکٹر پہ ہم جاب پرووائڈ کرتے ہیں. پلس کہ کسی کو ورکر چاہیے ہوتے ہیں گھریلو کام کرنے کے لیے, یا کسی بھی ہوٹل جو برانڈ ہوٹل ہوتے ہیں اس کو سٹاف چاہیے ہوتے, تو اس کے لیے سٹاف ڈھونڈنا ذرا مشکل ہو جاتے ہیں. اب کہ دوسری طرف اگر کسی بندے کو جاب چاہیے ہوتے ہیں تو ظاہر بات اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں نے پنڈی اسلام آباد میں کون سے ادارے سے رابطہ کرنا ہے, کس جگہ پہ جانا ہے, تاکہ مجھے آسانی کے ساتھ کیا ہو جائے کہ جاب مل جائے. تو روزگار کمپنی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر پہ ہم جاب پرووائڈ کرتے ہیں. اب جس بندے کو جاب چاہیے ہوتے تو ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں, جس کو ورکر چاہیے ہوتے وہ بھی ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں. مطلب ہم ایز اے تھرڈ پارٹی کردار آپ ایک برج کا کام کر رہے ہیں بٹوین دا امپلائر اینڈ دا امپلائی. پھر اس میں اصل چیز کیا ہوتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر پہ جب بندہ کوئی ڈائریکٹ کسی بوس کے پاس جاتے تو اس میں سیلری کا بھی مسئلے آتے ہیں, یا کیا ہوتا ہے کبھی کبھی اس نوکر کو بوس پسند نہیں آتے, اس کا لہجہ پسند نہیں آتے, اس کا مطلب سوچ اس کے ساتھ میچ نہیں کرتے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بوس کو نوکر پسند نہیں آتے کام کرنے کے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ فرض کرے ہم ایک بندہ اگر پرووائڈ کرتے ہیں, آگے بیچتے ہیں, کوئی بھی پرابلم آتے تو ظاہر بات ہے پیچھے ہم کھڑے ہوتے. پھر کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا پہلے, بلکہ آج کل بھی ہوتے ہیں, جو بندہ ڈائریکٹ جاتے ہیں یہ خاص کر گھریلو مسئلوں میں بہت زیادہ ہوتے ہیں کہ اس نوکر سے بہت زیادہ ظلم کیا جاتا ہے, یا زیادتی کیا جاتے ہیں, یا اسے ایکسٹرا کام لیا جاتا ہے, یا سیلری میں کوئی مسئلہ آتے ہیں. لیکن جب ہماری تھرو سے ایک بندہ جاتے تو اس کے لیے کوئی ٹینشن, کوئی پرابلم, کوئی مسئلہ ہی نہیں. جو کانٹریکٹ بنتا ہے اس کانٹریکٹ میں آپ اور امپلائر کے بیچ میں کانٹریکٹ ہوتا ہے, یا جو بندہ آپ ہائر کروا رہے ہیں, یا تینوں آپ پارٹی ہوتے ہیں؟ یہ تینوں میں ہم کردار تینوں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, جیسے اگر ہم دوسرے بات کر لیتے ہیں, جیسے آپ نے خود ہی بات کی, آج کل ہمارا ایجوکیشنل کا جو سسٹم ہے, ہمارے بچے ڈگریز تو کر لیتے ہیں, بہت اچھے GPS کے ساتھ آ رہے ہیں, بٹ اگر جب ہم ان کو جاب کے لیے لے کے جاتے ہیں, وہ جب کہیں کسی بھی آفس میں جا رہے ہیں, ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں نے بات کس طرح سے کرنی ہے, ان کو اپنا انٹروڈکشن دینا نہیں آ رہا ہوتا, ان کو نہیں پتا ہم نے CV کس طرح سے ڈیزائن کرنی ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ ہم نے تیار کس طرح سے ہو کے جانا ہے. مطلب دیکھیں پروفیشنلی ایک ڈریسنگ سینس بھی بہت امپورٹنٹ ہے نا, ایک
پریزنٹیشن بہت ضروری بالکل ہے. لازمی ہے. تو ایز اے موٹیویشنل اسپیکر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈسٹریز میں یا اپنی یونیورسٹیز کالجز میں ہم بچوں کو کس طرح سے ٹرین کریں کہ وہ پروفیشنل ورلڈ میں چل سکیں؟ جی بالکل، بہت اہم سوال کیا جو آج کل پاکستان میں اس چیز کا بہت زیادہ کمی ہے، کیونکہ ہمارے جو لوگ کو ایجوکیشن دیے جاتے ہیں وہ جس فیلڈ میں اس نے جانا ہوتا ہے اس فیلڈ کے ساتھ مکمل میچ نہیں کرتے. کیونکہ میں ایک سمپل مثال دیتا ہوں، ہم روزگار کمپنی جو چلا رہے ہیں تو روزانہ میں تقریباً 200-300 لوگ کا انٹرویو کرتا ہوں. تو اس میں کئی لوگ ایسا ہوتے ہیں کہ اس پر ڈگری تو بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن اس بیچارے کا باڈی لینگویج، اس کا کمیونیکیشن اسکل اتنا کمزور ہوتا ہے کہ آگے چلنا اس بیچارے کے لیے کیا ہو جاتی ہے، مشکل ہو جاتی ہے. اب کسی بھی ادارے میں، چاہے میڈیا میں ہے یا مارکیٹنگ کمپنیوں میں، اس کو سب سے بیسک جو بندہ چاہیے ہوتے ہیں جو زیادہ مطلب کیا کرے اس کو ترجیح دیتے ہیں، تو وہ کمیونیکیشن اسکل والا بندے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں. دوسرا باڈی لینگویج اس کا ایسا ہونا چاہیے کہ تاکہ وہ بندہ کیا کرے اس ادارے کے لیے ایک اہم کردار ادا کرے. تو مطلب جتنے بھی خاص کر میں کہتا کہ یونیورسٹی اور کالجوں میں زیادہ تر جو ایجوکیشن دینا چاہیے وہ جنرل نالج، تاکہ اس بندے نے اگر کل کسی بھی فیلڈ میں جانا ہے تاکہ اس کے لیے انٹرویو میں آگے جانا آسان ہو جائے، اس کے لیے مشکلات پیدا نہ ہو جائے. اب جیسا باہر دنیا کو اگر آپ اسٹڈی کریں تو وہاں پہ جو ایجوکیشن دیے جاتے ہیں پریکٹیکل ایجوکیشن دیے جاتے ہیں. فرض کرے آپ نے اگر MBA بزنس مین بننا ہے تو آپ کو MBA وہی مطلب سکھاتے ہیں جو بڑے بڑے بزنس مین ہوتے ہیں، اس کے ہسٹری آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اس کے پورا بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اس لوگوں نے زندگی میں کیسے ترقی کیا، اس کے اس ترقی کے راستے میں کون کون سے مطلب رکاوٹیں حائر ہو گئی، اس لوگوں نے مطلب کیا کچھ ایسا فیلنگ تھا اس میں، کیا کچھ ایسا جذبہ تھا جس کی وجہ سے اس لوگوں نے زندگی میں ترقی کیا. تو اب فرض کریں ایک MBA ڈگری لینے والا بندہ اگر باہر نکلتے ہیں تو بیچارے نے ڈگری تو لے لیا لیکن پریکٹیکل میدان میں اس کی ایکسپیرینس نہیں ہے. حالانکہ اگر آپ ایک سمپل بندہ کو اسٹڈی کریں، ہوٹل میں اگر ایک عام سا ویٹر بھی کام کرتے ہیں، اس کے پاس MBA کا ڈگری نہیں ہوتے لیکن وہ جو ایک اچھے لیول کا بندہ کو ایسے ڈیل کرتے ہیں کہ 1 سیکنڈ کے اندر اس کو کلوز کرتے ہیں. اب یہ والا کام MBA والا یا BBA والا بندے کے لیے کیا ہو جاتے ہیں، مشکل ہو جاتا ہے. جی ہم جو ایجوکیشن دیتے ہیں تو ہم تو مکمل کمیونیکیشن سکھاتے ہیں کہ آپ کا اٹھنا بیٹھنا کیسے ہونا چاہیے، آپ کا ڈریسنگ کیسے ہونا چاہیے، آپ کا آئی کنٹیکٹ کیسے ہونا چاہیے، آپ کا بولنے کا انداز کیسے ہونا چاہیے، آپ کا اسمائل کیسے ہونا چاہیے. مطلب یہ صرف بزنس تک نہیں، دنیا کے ہر فیلڈ میں یہ کیا ہو جاتے ہیں، بیسک چیزیں. تو اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ ظاہری بات ہے آج ہمارے حق نیوز کے پلیٹ فارم سے ان بچوں کے لیے جو بچے ہمیں سن رہے ہیں، ہماری اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کے لیے کون سی 3 ٹپس دینا چاہیں گے جو ان کو کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں تو ان کو پروفیشنلی یا پرسنلی وہ ہیلپ فل ہوں گے؟ میں نے جتنے بھی کتابیں اسٹڈی کیا ہے، پھر خاص کر جو اسلام کا بھی ہمیں کہ زندگی میں کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنے کے لیے ہر انسان کے اندر وہ کوالٹی وہ ہوتے ہیں لیکن جسٹ اس کو یوز کرنا چاہیے، اس پہ عمل کرنا چاہیے. تو زندگی میں کسی، چاہے سیاسی لیول پہ ہیں، چاہے آپ کسی بزنس کے لیول پہ ہیں، تو کہتے ہیں کہ انسان میں اگر وہ 3 باتوں پہ عمل کریں یا وہ 3 چیزیں سامنے لائے تو ایک عام سے انسان بھی زندگی میں ترقی کر سکتے ہیں. تو کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنے کے لیے سب سے پہلے مائنڈ، آپ کا دماغ ٹھنڈا ہونا چاہیے. سمجھے، گرم دماغ والا بندہ کبھی بھی زندگی میں نہ کبھی اچھا بزنس مین بن سکتے ہیں، نہ کوئی اچھا پالیٹکس بن سکتے ہیں. پہلا دماغ ٹھنڈا ہونا چاہیے، یہ ماہرین بھی کہتے ہیں. دوسرا زبان میٹھا ہونا چاہیے، مطلب آپ کے دماغ میں برف کا کارخانہ ہونا چاہیے، اتنا ٹھنڈا ہونا چاہیے. اور پھر جو آپ کا زبان یہ مکمل میٹھا ہونا چاہیے کیونکہ آپ نے ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ فیس کرنا ہوگا. پر ایک سیاسی بندی کے لیے بھی وہ بڑا کیا کرتے ہیں کہ اہم بات ہے، اور خاص کر کاروباری بندی کے لیے، کیونکہ رازداری بڑے لوگوں کے ساتھ آپ نے ڈیل کرنا ہوتے تو اس میں ہر ٹائپ کے لوگ آتے ہیں. آپ کا اگر زبان میٹھا ہے تو آپ ایک گرم جوش بندہ بھی کیا کرے کہ 2 منٹ کے اندر اپنا بنا سکتے ہیں، آپ پروڈکٹ اس پہ کیا کر سکتے ہیں کہ کلوز کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے دماغ ٹھنڈا ہونا چاہیے. دوسری جو اہم چیز ہے زبان میٹھا ہونا چاہیے. اور تیسرا کہتے ہیں کہ دنیا میں کسی بھی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے آپ کے پاؤں گرم ہونا چاہیے، مطلب ایکٹیو ہونا چاہیے، سستی نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ کاہلی سستی ایک ایسا بندہ ہے کہ اگر آپ کسی بڑے بزنس کا مالک بھی ہیں لیکن اگر آپ میں سستی ہیں، آپ کا اٹھنا بیٹھنا سستے کاہل ہیں، تو پھر ایک بڑے لیول کا بزنس مین بھی کیا ہو سکتے کہ 0 پہ آ سکتے ہیں. مطلب یہ گھریلو معاملات میں بھی 3 ٹپس ہوں، سیاسی معاملات میں بھی، اور کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنے کے لیے یہ کیا ہوتے ہیں لازمی. جی ویورز، اگر میں انہی کے اس میسج کو دوبارہ سے ری انفورس کروں تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی ہے، اور یہ ہم اپنے بزرگوں سے، اپنے گرینڈ پیرنٹ سے بھی یہ چیز سنتے تھے کہ بھئی آپ کے دماغ ٹھنڈا ہو، آپ کے پاؤں گرم ہو، اور آپ کی زبان میٹھی ہونی چاہیے. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کہاں کیا بولنا ہے اور کتنا بولنا ہے، اور کب آپ نے خاموش رہنا ہے. یہ بھی بہت ضروری بات ہے کہ وہ نارملی جب کہتے ہیں نا کہ 32 دانت اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہوئے ہیں تو وہ کس لیے دیے ہوئے ہیں کہ آپ کی جو زبان
ज़ुबान है वो इन 32 दांतों में बंद हो जहाँ पे आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो यहीं से अगर हम थोड़ा सा आपसे बात करें रिगार्डिंग कि आपने कहा पॉलिटिक्स के हवाले से कि आप पॉलिटिशियन ही बनना चाहते हैं या अपने पॉलिटिक्स में भी आप अपना एक किरदार अदा कर रहे हैं, तो आप क्या फ्यूचर देखते हैं पॉलिटिक्स का? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ज़ाहिरी बात है निगरान हुकूमत चल रही है, इलेक्शंस देखे जा रहे हैं, तो एज अ यूथ पर्सन या एक रिप्रेजेंटेटिव आप कहाँ देख रहे हैं पाकिस्तान को मैं तो देख पॉलिटिक्स में? पाकिस्तान माशाल्लाह अल्लाह करे कि तरक्की करे, हम तो दुआई कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ दुआओं पे भी काम नहीं है। सबसे पहले एक्शन होते लाजमी है। अगर अच्छे लोग आ जाएँ, अच्छे एक्शन लिया जाए और अच्छे फैसले किया जाए इस मुल्क के बारे में, तो मुल्क ऑटोमेटिकली तरक्की करेगा। और अच्छे फैसले करने के लिए, अच्छे डिसीजन लेने के लिए अच्छे लोग आना चाहिए। अब जैसे मैं एक सिंपल मिसाल ले तो आजकल इमरान खान की शक्ल में, तो एक अच्छा डिसीजन लेने वाला बंदा था, एक अच्छा विजनरी बंदा था कि उसका मतलब सियासी हवाले से भी एक वो बड़ा ग्रिप था, और क्या कहते हैं कि ठीक है क्रिकेट की दुनिया में वो बड़ा एक्सपीरियंस था। तो ऐसे एक्सपर्ट बंदा दुनिया की किसी भी फील्ड में अगर कदम रख के तो हर फील्ड में माशाल्लाह क्या कर सकते हैं कि टॉप लेवल पे जा सकते हैं, कामयाब हो सकते हैं। तो मैं तो एक सिंपल मिसाल बल्कि पूरे पाकिस्तान के लोगों के लिए देना चाहता हूँ कि इमरान खान जैसा आजकल जो हमारे पास एक बेस्ट ऑप्शन है इमरान खान की शक्ल में, क्योंकि ये वाहिद बंदा है कि हमने सिर्फ अपने ज़ात तक महदूद नहीं रखा, हमने दुनिया को भी ज़रा देखना है कि वाकई हम ऐसे बंदे को सामने लेकर आएँ ताकि कल हम अगर किसी भी मुल्क में चला जाए, किसी भी कंट्री में चला जाए, तो वाकई हमारी इज़्ज़त हो कि वाकई आपला क्या कहे कि उस मुल्क से है जिस मुल्क का क्या है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है। तो मतलब ऐसे बंदे को लाना चाहिए जो अपने ज़ाती मफाद को न छूने बल्कि कौम के मफाद को दे के अपने मुल्क को मफाद को क्या करे कि दे के, जैसे बंदे किसी अपने ज़ाती बिज़नेस को ज़्यादा तरजीह देते हैं और उसके बारे में सोचते कि वाकई कोई बदनाम ना हो जाए, और उसके बारे में सोचते कि वाकई इसको मैं क्या करूँ, प्रमोट करूँ, आगे क्या करूँ कि ले जाऊँ। तो कोई भी सियासतदान को इस मुल्क के बारे में ऐसा सोचना चाहिए जैसा उसका ज़ाती मुल्क हो, जैसा उसका ज़ाती क्या हो कि मिट हो, तो तब जो नए मुल्क हमारा क्या करेगा कि तरक्की करेगा। और कोशिश आप ये समझते हैं कि हम इतना अरसा हो गया है पाकिस्तान को बने हुए, तो हम एक कौम बनाने में कामयाब हो चुके हैं या हम एक कौम हैं? क्योंकि हम सब अगर हम अपनी बात करें, हम अपने ज़ुबान वाले को, अपने प्रोविंस के बंदे को, अपने गांव के बंदे को तो प्रमोट करते हैं, हम उसको तो सपोर्ट करते हैं, लेकिन अगर हम उसी के मुकाबले में कोई और पाकिस्तानी किसी और सूबे से, किसी और जगह से हमारे मुकाबले में आ जाए तो हम उसको नहीं प्रमोट करते। या हम अगर बाहर काम कर रहे हैं इंटरनेशनली आप देखें तो आप किसी इंडियन को या बांग्लादेशी को तो आगे जाने पे प्रमोट करेंगे, लेकिन किसी पाकिस्तानी को नहीं सपोर्ट करते। तो क्या आप ये समझते हैं कि हम एक कौम बनाने में या एक कौम बनने में हम कामयाब हुए हैं या बन सकते हैं कभी? ये कौम बनने के लिए देख हमारा जो असल मज़हब इस्लाम, हम अगर इस्लाम को फॉलो करें तो ज़ाहिर बात है हम एक उसके रूल को फॉलो करके वही कानून अगर हम यूज़ करें, तो चाहे पंजाबी है, पठान है, बलूची हैं, चाहे फ़लस्तीन से हैं, चाहे अफ़गानिस्तान से है, तो हम ऑटोमेटिकली एक कौम बनेंगे। लेकिन अगर हर बंदे हर मुल्क ने अपने ज़ाती कानून बनाए हैं, तो क्योंकि फितरत एक ऐसी चीज़ है कि दुनिया का निज़ाम चलाने के लिए कोई एक कानून होना चाहिए। अब देखो मुसलमानों का एक कानून, हिंदू का अलग कानून। अब देखो होता क्या है कि हमने जब फितरत को छोड़ लिया, हमने जब कुरान के कानून को छोड़ा, क्योंकि कुरान एक ऐसा हमारे ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसे किताब दिए हैं कि ये आपकी ज़िंदगी के हर मामले में क्या करते हैं कि रहनुमाई करते हैं। आपका चाहे घरेलू मसले होते हैं, आपके बिज़नेस के हवाले से होते हैं, आपके मतलब क्या मुल्की सूरत हाल को, मतलब हर चीज़ को मद्देनज़र रख के अगर हम उसको स्टडी करें तो ऑटोमेटिकली हमारा मुल्क क्या करेगा, तरक्की। और अभी तरक्की जो न होने का वजह जो हमारे हैं कि हम ज़्यादातर क्या करते हैं कि अंग्रेज़ कल्चर को क्या करते हैं कि ज़रा स्टडी करते हो, हमारा फोकस होते है कि हम उसी को फॉलो, क्योंकि हम न 3 में रहना चाहते हैं और न 13 में। बिल्कुल, असल में कोई एक कानून होना चाहिए ना। अब देखना पिंडी में, पाकिस्तान में अगर आप स्टडी करें तो ये जो बिग वर्ड एरिया होते हैं उसमें अलग कोई टाइप का कानून होते हैं, जो शहरी मतलब होते हैं उसमें अलग टाइप के क्या होते हैं कि कानून होते हैं। तो एक तो तब बन जाते हैं जब कानून पे बंदा क्या करे, अमल करे। कानून भी ऐसा होना चाहिए जो इंसानियत के लिए हो, जहाँ पे क्या होता है कि ऐसे कानून, ऐसे ला जो है दुनिया में लाना चाहिए कि जिसकी वजह से इंसानियत को क्या हो, पैदा होने। ये आपने बड़ी अच्छी बात की है कि जो इंसानियत का कानून है वो पूरी दुनिया में एक जैसा है। उसके लिए किसी मज़हब का या किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखना ज़रूरी नहीं है, उसके लिए सिर्फ इंसान होना ज़रूरी है और एक अच्छा इंसान होना ज़रूरी है, जिसको ये पता हो कि अखलाकियात क्या हैं, आपकी कौन सी चीज़ें हैं जिनको आपने लेके चलना है और किन चीज़ों को आपने नहीं करना। देखें, खून किसी का भी है, दिल तोड़ना, ये वाली चीज़ें, आप किसी को हर्ट कर रहे हैं, आप इंसल्ट कर रहे हैं, आप टॉन्ट कर रहे हैं, ये दुनिया भर में आप कहीं भी करेंगे तो ये गलती कराएगा। आप किसी को अप्रिशिएट करेंगे तो वो आप दुनिया भर में किसी के लिए भी ताली बजाएंगे तो 10 बंदे और उसके लिए ताली बजाएंगे।
تو یہ انسانیت کا قانون ہے. تو اگر ہم کوئی اور قانون نہیں سیکھ سکتے یا اس پہ عمل نہیں کر سکتے تو میں یہ ضرور کہوں گی اپنے ویور سے کہ انسانیت کے قانون پہ عمل ضرور کریں. جاتے جاتے کوئی میسج جو آپ ہمارے ویورس کے لیے دینا چاہیں؟ بس ویور کے لیے یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ کوشش کریں کہ دنیا کا جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ ٹائم ہے. اپنا ٹائم کا صحیح استعمال کریں. زندگی کا کوئی مقصد بنا دیں اور صرف زندگی مردم شماری تک محدود نہیں، صرف کھانے پینے تک نہیں، صرف سونے تک نہیں. کیونکہ کہتے ہیں کہ کس نے پتنگ سے سوال کیا کہ پتنگ آپ کا بھی عجیب سا زندگی ہے، شارٹ سا زندگی ہے کہ آپ ہوا میں اڑ جاتے ہیں اور اڑنے کے بعد گر جاتے ہیں اور گرنے کے بعد کچرے کے ڈبے میں نظر آتے ہیں. مطلب شارٹ سے زندگی ہے، لیکن یہ جو شارٹ سے زندگی ہے یہ آپ کا اینڈ کچرے کے ڈبے میں ہوتے ہیں. کوئی بڑا فضول سے زندگی ہے، نارمل سے زندگی ہے. تو کہتے پتنگ نے مسکرانے کے بعد ایک ٹیکنیکل جواب دیا کہ ٹھیک ہے آپ صاحب، آپ نے تو یہ تو دیکھا ہے کہ میں کچرے کے ڈبے میں نظر آتا ہوں، لیکن کچرے کے ڈبے میں نظر آنے سے پہلے جو شارٹ سے زندگی وہ ہوتے ہیں یہ میں ہوا آسمان کے بلندیوں کو لازمی چھومتا ہوں. تو مطلب ہر انسان کو اللہ تعالیٰ زندگی ایک بار دیتے ہیں. ہر انسان نے مطلب مرنے کے بعد ایک قبر کے ڈبے میں جانے، لیکن ہر انسان کے اگر زندگی میں کوئی ڈریم بنائے، مطلب جانے سے پہلے کچھ ایسا کام کرے کہ اس کے جانے کے بعد بھی لوگ کہتے ہیں کہ یار واقعی بندے نے کیا تھا، کمال کیا تھا. تو اس کے لیے کیا ہوتے ہیں، ہر انسان کے پاس 24 گھنٹے ہوتے. ہر انسان کے اوپر اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، پیار کرنے والا ہے. ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی صلاحیت دی ہے. اس صلاحیتوں کو اگر صحیح جگہ پہ استعمال کرے، صحیح وے پہ استعمال کرے اور زندگی میں کامیابی ہر انسان حاصل کر سکتے. تو کوشش کرے کہ ٹائم کا صحیح استعمال کریں. اچھا، مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے کہ وہ بچے یونیورسٹی کے جو کہ پارٹ ٹائم جاب ڈھونڈ رہے ہیں یا وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے حوالے سے سیکھنا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ سے کس طرح سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ اصل میں دیکھیں بالکل ہمارے پاس آ سکتے ہیں. ہم اس کو پراپر ٹریننگ دیتے ہیں، پراپر ہم سکھائیں گے. ہم اپنا کنٹیکٹ نمبر شیئر کرتے ہیں 03055990 تو اور ایک چیز میں انشاءاللہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ کوئی بھی بندہ جس فیلڈ کے بھی بندے ہمارے زندگی میں ایک بار ہمارے ٹریننگ کورس سے گزر جائے. 5-6 دن کا ٹریننگ ہوتے ہیں، کورس ہوتے ہیں. اور ایک مایوس بندہ بھی اگر وہاں پہ بیٹھ جائے تو آٹومیٹکلی اس کے اندر اتنا قابلیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ زندگی میں آٹومیٹکلی کیا ہو جاتی ہے کہ اس کے پاس ایک آپشن آتے ہیں، وہ انسان بھی زندگی میں ترقی کر سکتے ہیں. تو زندگی میں ایک بار ضرور آپ لوگوں نے بہت بڑا کچھ سیکھا ہوگا زندگی مختلف مطلب جگہوں سے، مختلف اکیڈمیوں سے، لیکن ایک بار نیٹ ورک مارکیٹنگ کے ٹریننگ لازمی زندگی کا حصہ بنا لے. زندگی میں لازمی ایک بار لے لیں اور بہت بڑا کچھ سیکھنے کو مل جائے گا. جو انسان کا بیسک نیڈ ہوتے ہیں، انسان کے بیسک کیا ہوتے ہیں کہ ضرورت ہوتے ہیں. تو ہم 5-6 دن کا ٹریننگ ہوتے ہیں، اس میں آپ اسی نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. پری اپ کا ٹریننگ ہوتے ہیں تو ہم انشاءاللہ پراپر آپ لوگ کو سکھائیں گے. اس کا نارمل ڈیوریشن کیا ہوتا ہے؟ دن میں پورا دن ہی ہوتا ہے یا کچھ گھنٹے؟ یہ تقریباً ایک دن میں تقریباً 3-4 گھنٹے پراپر کلاس ہوتے ہیں. 2 گھنٹے بھی ہوتے ہیں، 3 گھنٹے بھی ہوتے ہیں. تو نارملی آپ کا ٹائم کب سے کب تک ہوتا ہے؟ دیکھ ہمارے ویسے جو دفتر کا ٹائم ہوتا ہے صبح 9 سے لے کر تقریباً 6 بجے تک ہوتے ہیں. اس میں ہمارے 2 سیشن ہوتے ہیں. فسٹ ٹائم بھی ہوتے ہیں صبح کا ٹائم. زیادہ تر لوگ جاب ٹائپ کے لوگ ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں تو 2 بجے کے بعد فری ہوتے ہیں یا 3 بجے کے بعد. تو اس کے لیے ہم نے سیکنڈ ٹائم پہ سیشن رکھتے ہیں. اس کے بھی ہم 2-3 مطلب گھنٹے ٹریننگ دیتے ہیں. اور آپ کو اس نمبر پہ جو آپ کی آفیشیل ٹائمز ہیں اسی میں آپ کو کانٹیکٹ کریں یا 24/7 یہ آپ بندہ اویلیبل ہے؟ اویلیبل ہے 24 گھنٹے لگاتار. بلکہ کبھی کبھی بزی ہوتے ہیں تو اگر بزی ہیں کال اٹینڈ نہیں ہو رہے تو آپ لوگ واٹس ایپ پہ میسج ڈراپ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سمیع خان صاحب آپ کے ٹائم کے لیے. اس میسج کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کو اینڈ کریں گے. جو انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں، 2-4 چیزوں کو میں اس میں اینڈ پہ اپنے لوں گی. کہ پہلی بات انہوں نے یہ کہی کہ بھئی آپ اپنا کوئی ڈریم رکھیں. بے مقصد زندگی کا کوئی وجود نہیں ہے. ہر بندے نے جینا ہے، کسی بھی حال میں جینا ہے. خودکشی کر لینا، زندگی کو سو کے جاگ کے آگے پیچھے ہو کے گزار لینے کا کوئی مقصد نہیں ہے. ایک خواب کے ساتھ زندگی گزاریے. زندگی زندہ دلی کا نام ہے اور زندہ دلی تبھی ہوتی ہے جب آپ کے سامنے کوئی مقصد ہو. بے مقصد زندگی کا کوئی بھی وجود نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ آپ اپنے آپ کو صحت مند رکھیے، اپنے پاؤں کو گرم اور اپنے دماغ کو ٹھنڈا رکھیے. اسی میسج کے ساتھ خوش رکھیے، خوشیاں بانٹیے، اپنا بہت خیال رکھیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.